क्या पाकिस्तान में अमीर के लिए कानून और गरीब के लिए कानून और है? किस बुनियाद पर हमें दहशतगर्द कहा गया? मेरे साथ एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या पाकिस्तान में अमीर के लिए कानून और गरीब के लिए कानून और है। गुज़िश्ता दिनों में फैसलाबाद सरगोदा रोड से गुजर रहा था कि ट्रैफिक वार्डन वाले ने मुझे रोका और नंबर प्लेट डुप्लीकेट होने की बुनियाद पर कहा कि आपका चालान होगा। मैंने रिक्वेस्ट की कि मैं कराची से आया हुआ हूँ और चालान ना करे, वार्निंग कर दे। लिहाजा बहुत गुस्से में भी आया और चालान कर दिया। मैं चालान पे कर रहा था कि वहाँ से दो मोटरसाइकिल सवार गुजरे जिनके पास हेलमेट नहीं थे और वो ये उज़र पेश करने लगे कि हम ड्यूटी से आ रहे हैं और हेलमेट हम लाना भूल गए, तो आप थोड़ा रहम करें। आगे कैमरा लगा था तो ट्रैफिक वार्डन वाले ने उनको कहा कि सामने कैमरा लगा है, आप वहाँ से एहतियात से गुजर जाओ। इसी तरह दूसरा मोटरसाइकिल सवार आया तो उसने भी यही उज़र पेश किया कि मैं ड्यूटी से आ रहा हूँ और हेलमेट लाना भूल गया, तो उसको भी उसने यही कहा कि सामने कैमरा लगा है तो तुम एहतियात से गुजर जाओ। मेरे पास मोबाइल था तो मैंने वीडियो ऑन की कि ये तो कोई इंसाफ की बात ना हुई, हमारी नंबर प्लेट डुप्लीकेट है तो हमें चलान किया जा रहा, जबकि हमने हेलमेट भी लिया हुआ और उनके पास हेलमेट नहीं है, जो कि ज़िंदगी मौत का मसला है। तो एक्सीडेंट, खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो तो सर में चोट आ सकती है, तो उनको आपने आराम से छोड़ दिया। तो जब उसने देखा कि मैं वीडियो बना रहा तो मेरे साथ बहुत बदतमीजी से पेश आया, मुझसे मोबाइल खींचने की कोशिश की गई और मेरा बाजू से मुझे घसीटता हुआ साथ ही उनका ऑफिस था वहाँ ले गया। ऑफिस में मैं था और मेरे साथ एक दोस्त था। जब वो मुझे घसीट के लेके जा रहा तो मेरे दोस्त ने वीडियो बनाई उनकी कि ये तो आप सही नहीं कर रहे। तो दोनों को हमें ऑफिस में बंद किया गया, दरवाज़ा बंद कर लिया गया। 5 अहलकार थे वार्डन वाले, पांचों हमारे ऊपर आ गए और हमें धक्के दिए और माँ बहन की गालियों से नवाजा गया और उसके बाद हमें कहा गया कि तुम लोग दहशतगर्द हो। क्या पाकिस्तानी आईडी कार्ड रखना, पाकिस्तान में रहना इस बात की अलामत है कि हम लोग दहशतगर्द हैं? क्या हमारे सरों पर टोपी का होना या पगड़ी का होना इस बात की अलामत है कि क्या हम लोग दहशतगर्द हैं? किस बुनियाद पर हमें दहशतगर्द कहा गया? उसके बाद पांचों ने हमारे ऊपर आगे खड़े हो गए और ज़बरदस्ती हमसे मोबाइल छीना गया और उसके बाद मोबाइल पर हमारे फिंगरप्रिंट लगाकर हमारे निजी मोबाइल को, पर्सनल मोबाइल को चेक किया गया और अंदर से अपनी वीडियोस डिलीट की गई। हमारी जो फैमिली तस्वीरें भी अंदर थी उसको भी देखा गया होगा, क्योंकि एक मोबाइल को उन्होंने 15 से 20 मिनट चेक किया। गैलरी में गए, फिर वहाँ से जो डिलीट फोल्डर होता है उसमें गए, उसके बाद गूगल फोटोज़ पर आए, फिर गूगल फोटोज़ के अच्छे से उन्होंने तलाशी ली और उसके बाद ज़बरदस्ती हमसे एक बयान रिकॉर्ड और कलम बंद करवाया गया कि आप ऐसा ऐसा कहो। मैंने लिख दिया कि ठीक है हमसे गलती हुई है, क्योंकि 5 लोग थे और हम सिर्फ 2 थे। लेकिन उन्होंने कहा ऐसा नहीं लिखो कि हमसे गलती हुई है, आप ये लिखो कि इनका कोई कसूर नहीं था, हमारा चालान किया गया जिसकी बुनियाद पर हम गुस्से में आ गए और फिर हमने इनको ब्लैकमेल करने के लिए सिर्फ वीडियो बनाई, इनको डराने के लिए कि हमारा चालान ना हो। तो मैंने कहा ऐसी बात नहीं है। उन्होंने कहा ऐसा लिखो। मैंने उनके कहने पर ऐसा लिख दिया और साथ उन्होंने फिर वीडियो भी बनाई और हमें बाद में डराया भी गया कि अगर इसके बाद आपने हमारे खिलाफ कोई भी बात की तो हम आपकी वीडियो जहां से वायरल होगी, जहां से आपकी वीडियो अपलोड की जाएगी, हम वहां से आकर आपको उठा लेंगे। साथ ही एक दूसरे जिसने हमारा चालान किया और जिसने ज्यादा बदतमीजी की, इसका नाम था कैस, मोहम्मद कैस नाम था, और एक शफकत नामी वहाँ इनका शायद इंस्पेक्टर था या कौन था, मुझे इसका रैंक नहीं मालूम। तो वो हमें कहने लगा कि आप रफा दफा काम को करो। मैंने कहा हमारा कसूर गया, सिर्फ हमारा कसूर ये है कि हमने एक जो पाकिस्तान में गलत काम हो रहा उसको वाजे किया, उसको रिकॉर्ड किया। मरियम नवाज तो आपको ये कह रही है कि यहाँ हर एक बराबर होगा और जिसको भी आप पाकिस्तानी शहरी को रोकें उसको आप सर कहकर बुलाएं, और ये हमें ओए कहकर और उल्टे सीधे अलकाबात से नवाज कर बुला रहे थे। तो उसने कहा कि आपने मेरी वीडियो किस बुनियाद पर बनाई? हमने कहा हमारा मोबाइल है और हमें पाकिस्तानी कानून ये इजाज़त देता है कि पाकिस्तान में अगर कोई गलत काम हो रहा हो तो हम उसको रिकॉर्ड कर कर आवाम तक पहुंचा सकें। तो उसने कहा कि नहीं, मैं ऑन ड्यूटी हूँ, आपने मेरी वीडियो किस बुनियाद पर बनाई, लिहाजा आप दोनों के खिलाफ हम FIR देंगे। उसने एक पेज उठाया, हमारे खिलाफ दरख्वास्त लिखने लगा। तो साथ जो शफकत साहब थे, शफकत साहब कहने लगे कि आपका कैरियर तबाह हो जाएगा, मुस्तकबिल में आपने बाहर जाना है और ऐसा करना है, आपने काम करने हैं, ये करना है, वो करना है, तो लिहाजा अब इनसे माफ़ी मांग लो। हमें माफ़ी मांगने पर मजबूर किया गया, हालांकि हमारी कोई गलती नहीं थी और चालान मैंने पे कर दिया था। अभी आप स्क्रीन पर देख लेंगे, चालान पे हुए की भी तस्वीर आ जाएगी। तो चालान पे कर दिया था, सिर्फ इतना था कि आपने जो दूसरे गैर कानूनी काम कर रहे हैं उनका चालान क्यों नहीं किया? अगर आप सबको बराबर समझते हैं, तमाम पाकिस्तानियों को बराबर समझते हैं, तो उनका भी चालान होना चाहिए था। तो लिहाजा इन दोनों ने हमें काफ़ी प्रेशराइज किया। तब तक एक दूसरा नौजवान आया, उसका नाम तो नहीं हम देख सके, नाम मालूम नहीं, तो उसने आकर मेरे दोस्त को काफ़ी धक्के दिए। उसके सर पे पगड़ी थी अमामा शरीफ, सुन्नत रसूल, उसको खींचा गया, सुन्नत रसूल की भी तौहीन की गई, हमें उल्टे सीधे लफ्ज़ों से भी पुकारा गया और फिर ये कहा गया कि अगर आपके सरों पर टोपियाँ ना होती तो हम आपको वो हशर करते कि आप याद रखते हैं। उसके बाद उसका भी मोबाइल छीना गया और ज़बरदस्ती जो उनका दिल चाहा उन्होंने मोबाइल में वो किया।
اس کے بعد پھر قریب ہی پولیس اسٹیشن تھا، ہم وہاں گئے تو وہاں دلبار نامی ایک بیٹھا ہوا تھا پولیس اہلکار. اس نے ہماری بات کو بہت اچھے طریقے سے سنا اور ہمیں اچھے طریقے سے گائیڈ کیا، اور اس نے کہا کہ آپ سی ٹی او آفس جاؤ. تو سی ٹی ٹریفک آفس ہم نے اس سے ٹائمنگ پوچھی تو اس نے کہا ابھی تو 6-7 بج رہے ہیں، وہ بند ہو گیا ہوگا. لہٰذا ہم گھر واپس آ گئے اور ہم نے 15 پہ کال کی تو ہمیں وہاں سے بہت اچھا رسپانس ملا. اس بات پر مریم نواز صاحبہ بھی داد کی مستحق ہیں کہ انہوں نے ایک اچھا قدم کیا، لیکن اس کام کی ابھی مزید ضرورت ہے کہ جو ایسی کالی بھیڑیں پولیس اہلکاروں کی شکل میں ہیں ان کا کوئی سدباب کیا جائے، ان کو کوئی کیفے کردار تک پہنچایا جائے تاکہ ان کو دیکھ کر دوسرے لوگ اس کی جرت نہ کریں. ہم نے 15 پہ کال کی، انہوں نے کہا کہ آپ سے قریبی پولیس اسٹیشن والے آپ سے رابطہ کریں گے. تھوڑی دیر کے بعد عمران نامی یا شاید کامران نامی ایک ایس ایچ او کی کال آئی تو اس نے کافی اچھے سے ہماری بات کو سنا، ہمارا کافی ساتھ دیا، اور پھر اس نے کہا کہ آپ سی ٹی او آفس جاؤ، وہاں جا کر آپ اپلیکیشن لکھو، آپ نے جو چلان سبمٹ کروایا ہے اس کا آپ فوٹو کاپی نکلوا لو، وہ ساتھ سبمٹ کر دو. لہٰذا ہم اگلے دن کل 13 تاریخ کو گزشتہ کل ہم سی ٹی او آفس فیصل آباد چلے گئے. وہاں احمد نامی پولیس والے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ کیا ماجرا ہے. ہم نے ان کو ساری بات اپنی بتائی کہ ایسا ایسا ہوا، تو انہوں نے بھی کافی اچھا ہمیں رسپانس دیا. پھر کہنے لگے کہ آپ کل یعنی کہ آج اتوار تھا، آج آپ کے دوپہر کو 12 بجے آپ کو بلائیں گے تو آپ حاضر ہو جانا. میں نے کہا ٹھیک ہے میں آج ہو جاؤں گا. میں واپس گھر چلا گیا تو ان کی کال ہے کہ کل تو سنڈے ہے تو لہٰذا منڈے پر آپ کا کام چلے گیا ہے، منڈے کو آپ کو اور وہ جو تھا پولیس والا محمد قیس ان کو بلایا جائے گا. میں نے کہا کہ میں نے کراچی واپس جانا ہے، مجھے پہلے یہاں 3-4 دن ہو گئے اور میری جمعے والے دن شام کی ٹکٹ تھی، جمعے والے دن کی ٹکٹ کینسل کروائی میں نے، اور ہفتے کی میں آپ کی وجہ سے کروا رہا اور اتوار پہ تو کام نہیں جا سکتا، پھر مجھے پیر کو شام کو جانا پڑے گا. تو انہوں نے کہا یہ تو ہمارے مطلب کہ پورا پروسیجر ہے، یہ تو آپ کو کرنا پڑے گا. تو یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر کوئی موٹر وے پر ٹریول کر رہا ہے، موٹر وے پر سفر کر رہا ہے تو اس کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو وہ شکایت کرتا ہے، اس کو 2 دن بعد کا ٹائم دیا جاتا ہے. تو کیا وہ 2 دن موٹر وے پر ہی رک کر آپ کا انتظار کرے گا کہ کب یہ معاملہ حل ہوگا، کب مجھے کوئی رسپانس ملے گا اور میں جاؤں گا؟ تو لہٰذا یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے. پھر اس نے مجھے کال پر کہا کہ آپ اس معاملے کو ختم کر دو، بری ذمہ ہے. میں نے کہا اگر کوئی آپ کے ساتھ بدتمیزی کرے، آپ کو دہشت گرد کہے، ماں بہن کی گالیاں نکالے تو کیا آپ اس کو معاف کریں گے؟ تو اس نے کہا اس کا کیا حل ہے؟ میں نے اس کو ساری بات بتائی کہ مجھے آپ آن لائن شریک کر لیں. تو انہوں نے کہا کہ پھر آپ کو منڈے والے دن دوپہر 12 بجے کال آئے گی، پتہ نہیں کس صاحب کا نام لے رہے تھے کہ ان کی کال آئے گی تو آپ انہیں کہنا مجھے آن لائن شریک کر لیں. ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ویسے آن لائن شریک نہیں ہوتے، اگر آپ حاضر نہیں ہو سکتے تو ہم اس کو بری ذمہ قرار دے دیں گے. تو میرا یہ اعلیٰ حکام سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ اس جو واقعہ ہوا اس کا نوٹس لیا جائے، صاف شفاف تحقیق کی جائیں، اور جو ملزم ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی، ہمیں دہشت گرد کہا، پاکستانی ہونے پر ہمیں دہشت گرد کا لقب دیا گیا، ہمارے سروں پر ٹوپی ہونا سنت رسول ہونے پر ہمیں دہشت گرد کا لقب دیا گیا، ہمارے موبائل چھینے گئے، ہمیں دھکے دیے گئے، ہمارے موبائل کی چیکنگ کی گئی، اندر پرسنل تصاویریں دیکھی گئی، سب کچھ کیا گیا، ہمارا قصور بے قصور ہونے کے باوجود سب کچھ ایسا کیا گیا. تو ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے، قانونی قانون میں رہ کر جو بھی راستہ بنے وہ اختیار کیا جائے. تو ہم مریم نواز صاحبہ سے بھی یہی درخواست کرتے ہیں اور اعلیٰ حکام سے بھی ہماری یہی گزارش ہے. باقی کل ان کی کال آئے گی، کل کیا فیصلہ ہوتا ہے، ہمیں کیا کہا جاتا ہے، تو وہ انشاءاللہ کل آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے.